बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं नाइला नजीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे नौशहरा से। नौशहरा में असिस्टेंट कमिश्नर ने अशिया खुर्दनोश की कीमतों का मुआयना किया। डिप्टी कमिश्नर नौशहरा अरफानुल्लाह मसूद की हिदायत पर एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर मदीहा खान ने हकीमाबाद में सरकारी निकनामे पर अशिया खुर्दनोश की फरोख्त यकीनी बनाने के लिए मुआयना किया। कसाई दुकानों, सब्जी फ्रूट फरोश, मुर्गी फरोश, होटलों, मार्केटों और बेकरियों में सरकारी निकनामे और कीमतों का मुआयना किया। गिरां फरोशी पर मुतादिद दुकानदारों और मैनेजर्स के शनाख्ती कार्ड लेकर दफ्तर तलब किया गया, जिनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। चिचावतनी में क्रिसमस का केक काटा गया, जिसमें कसीर तादाद ने शिरकत की। चिचावतनी क्रिसमस के मौके पर AIPCT चर्च चिचावतनी में DPO साहिवाल साहब शिरकत की और तमाम ने क्रिसमस का केक काटा, जिसमें मकामी पास्टर पादरी केनथ गुल ने उनको फूलों की माला पहनाकर खुशामदीद कहा और उसके साथ मिनाटी अफेयर जिला सदर सईद के हमरा एल्डर यूसुफ साबिर, एल्डर मुनीर आलिम, एल्डर मुश्ताक मिट्टू, एल्डर चार्ज और दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर मुल्क की सलामती और बका के लिए दुआ भी की गई। हम सिक्योरिटी फोर्सेज के एहलकारों का शुक्रिया अदा करते हैं, जिनकी जेरे निगरानी तमाम तकरीब मुनक्किद हो सकी। कंबर से बताएं कि कंबर में ट्रैफिक हादसा पेश आया। कंबर वगन रोड पर निजी टावर के करीब लकड़ियों से भरा ट्राला रोड खराब होने की वजह से ड्राइवर के कंट्रोल से निकलकर कल्टी हो गया। ड्राइवर और कंडक्टर मौजूदा तौर पर महफूज रहे। कंबर वगन रोड पर टावर के करीब बलोचिस्तान का इलाका जल मक्सी से कराची लकड़ियां ले जाने वाला ट्राला गाड़ी रोड खराब होने के बाद ड्राइवर के कंट्रोल से निकलकर उलट गई। गाड़ी उलटने से लकड़ियां जमीन पर बिखर गयी, जबकि ड्राइवर और कंडक्टर मौजूदा तौर पर महफूज रहे। इस मौके पर ट्रालर ड्राइवर गौस बख्श खान का कहना था कि रोड खराब होने की वजह से वाकया पेश आया। गाड़ी का बड़ा नुकसान हुआ है, लेकिन सड़कों की वजह हादसा पेश आते रहते हैं। दूसरी जानिब मौके पर बड़ी तादाद में लोग जमा हो गए, ताहम कल्टी शुदा ट्राले को निकालने की कोशिश भी की जा रही थी। सरगोदा के इलाके भागटावाला में एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। सरगोदा के थाने भागटावाला के इलाके चक 84 जनूबी अहल इलाके का एहतजाज। भागटावाला शहरियों ने हाथों में प्ले कार्ड उठा रखे थे, जिसमें सब इंस्पेक्टर फिदा शाह के खिलाफ नारे दर्ज थे। 24 दिन पहले मेहनत कश की लड़की को अगवा किया गया और मेहनत कश के घर से 4 लाख रुपए रकम चोरी करके ले गए। लड़की अगवा और रकम 4 लाख की दरखास्त दर्ज मुकदमे के लिए सब इंस्पेक्टर फिदा शाह ने मुलजिम के बहनोई जमील को गिरफ्तार कर लिया। तफ्तीश के लिए मुदई फरीक को बुलाया और मुदई अल्ताफ हुसैन का कहना है कि जमील शाह से तफ्तीशी सब इंस्पेक्टर फिदा शाह ने भारी रकम वसूल की थी और जमील से बयान हल्फी लिखवा कर कहा कि ये तुम्हारी लड़की और रकम ढूंढकर वापस देगा, जमील को छोड़ दिया जाए। साइल का मुकदमा दर्ज न किया। तफ्तीश सब इंस्पेक्टर फिदा शाह ने मुदई अल्ताफ से जबरदस्ती बयान हल्फी लिखवा कर तुम्हारी लड़की और रकम मिल जाएगी। मर्दान से बताएं कि मोहम्मद हयात खान सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ, जो कि अपनी कयादत से बहुत नाराज हैं। मोहम्मद हयात खान सीनियर रहनुमा अपनी सीनियर कयादत से बहुत नाराज हैं कि हमारा वर्कर शहीद हो गया, अभी तक कोई FIR भी नहीं करवाई गई। कयादत अपने मजे कर रही है और हमारा खान साहब भी जेल में है और वर्कर्स भी मुश्किलात में है, कोई पूछने वाला नहीं है। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, मैं अपने अवाम से कुछ कहना चाहता हूँ और अपनी PTI की क़यादत से, जो सीनियर क़यादत है, उनसे भी पूछना चाहता हूँ कि 24 तारीख को 26 की रात को जो पाकिस्तान PTI की वर्कर्स के साथ जो जुल्म हुई थी, अभी तक इन लोगों के खिलाफ कोई FIR नहीं हुई, क्योंकि हमारे MPs, हमारे MNs जितने भी हैं सब सो रहे हैं, अपने पैदे के लिए भाग दौड़ कर रहे हैं, अपने पैदे के लिए हुई। क्योंकि मेरी जितनी भी वर्कर शहीद हो गया, उनके खिलाफ कोई FIR अभी तक नहीं हुई। अगर सुप्रीम कोर्ट हमारी बात नहीं मानते और वो किसी की खौफ से हमें इंसाफ नहीं दे सकते, तो हमारी क़यादत के लिए चाहिए कि वो सुप्रीम कोर्ट के सामने बैठ जाए जब तक हमारा मुतालिबा मंजूर नहीं होंगे। क्योंकि इमरान खान तो अभी तक जेल में है। इमरान खान जो मुतालिबा कर रहे हैं अभी तक वो मंजूर नहीं होते। वो क्यों मंजूर नहीं होते? कि हमारी क़यादत जो है वो चोर है, मुनाफिक है। जितनी भी क़यादत है सब मुनाफिक है। तो अगर आप इमरान खान के लिए नहीं कर सकते, तो ये जो गरीब लोग शहीद हो गया, वर्कर मरा हुआ है, इनके ऊपर गोली चलाया हुआ है इन रियासत ने, इन जालिमों ने, क्योंकि इस वजह से फिर ये मुल्क भी टूट जाते हैं। तो
اس ملک کے اوپر بھی رحم کرو، اور یہ ملک جو ہے ان کو بچانا ہے، یہ سب کی حق بنتا ہے کہ اس کو بچانا ہے، چاہے جتنے بھی ادارے ہیں، چاہے سیاسی ہے لوگ ہیں، وہ جتنے بھی ہیں، خدا کے لیے اس ملک اور اس کے اوپر رحم کرو۔ اور میری مطالبہ ہے اپنے قیادت سے، پی ٹی آئی قیادت سے، کہ اس جو ورکر شہید ہوئی ان کی بدلہ ضرور لے، اور یہ نہیں کہ آپ کسی کو مارو، نہیں، عدالت میں جاؤ، اگر عدالت آپ کی بات نہیں مانتے، آپ کی ایف آئی آر ہی نہیں کاٹتے، تو آپ جا کے اس کے سپریم کورٹ کے سامنے بیٹھ جاؤ، کیونکہ آپ لوگوں کے پاس طاقت ہے، آپ ایم این ایز ہے، اگر آپ کے پاس طاقت ہے تو اپنی طاقت استعمال کرو، اپنی پارٹی کے ساتھ اور اپنے ورکر کے ساتھ کبھی غداری منافقت مت کرنا، کیونکہ ہم تو پاکستان کی خاطر نکلیں گے، جب بھی آواز کوئی دیں گے ہم نکلیں گے، چاہے ہم ملک کی خاطر ہم کچھ بھی کر سکتے، ہم کچھ بھی کر سکتے، جو ہمارے سمجھ میں آ جائے وہ ہم کریں گے، مگر ہماری قیادت سو رہا ہے، اپنے پیدے کے لیے اپنے پیسے کماتے ہیں، کیونکہ یہ نہیں ہوتے کہ ابھی جا کے اب جس کو بھی دیکھے کہ سب نے اپنے پیدے کے لیے لگا ہوئے، اور ورکر کے لیے کوئی نہیں پوچھتے، ورکر مرا تو ورکر ابھی تک ورکر کے خلاف ایف آئی آر نہیں ہوئی، اگر آپ کے ایف آئی آر نہیں کر سکتے تو پھر آپ مہربانی کرو اپنے سیٹوں سے استعفیٰ دے دو، کیونکہ آپ کچھ نہیں کر سکتے، جب کچھ کر نہیں سکتے تو پھر آپ ایم این اے کیوں اور ایم پی اے کیوں ہیں؟ والسلام۔ نوشہرہ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا، جس پہ کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کھلی کچہری اسسٹنٹ کمشنر حاضر ہیں اور عوامی مسائل کو ان کی دہلیز پر حل کرنے کے لیے حجرہ زیب اللہ نزد حبیب بینک اضلاع بالاخیل میں کھلی کچہری کا انعقاد ہوا۔ ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر نوشہرہ عبدالقیوم خٹک، ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر نوشہرہ شاہد حبیب، ضلع محکموں کے افسران، منتخب چیئرمین اور علاقہ نمائندین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر کھلی کچہری کے شرکاء کی جانب سے ان کو درپیش مسائل پیش کیے گئے۔ اسسٹنٹ کمشنر نے مسائل کو سننے کے بعد کئی مسائل کو موقع پر حل کرتے ہوئے کئی مسائل کو متعلقہ محکموں کو فوری طور پر حل کرنے کے احکامات بھی جاری کیے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر نے کھلی کچہری سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حکومت عوام کو درپیش مسائل حل کے لیے مختلف علاقوں میں کھلی کچہریوں کا انعقاد کر رہی ہے، اور اس کا مطلب عوام کو ان کے دہلیز پر سہولیات فراہم کرنا ہے۔ ننکانہ صاحب سے بتائیں کہ ننکانہ صاحب میں کرسمس کا سیکورٹی پلان جاری کر دیا گیا۔ ڈی پی او ننکانہ کی ہدایت پر کرسمس کا سیکورٹی پلان جاری کر دیا۔ ضلع بھر کے 113 گرجا گھروں پر سیکورٹی ڈیوٹی لگائی گئی ہیں۔ 900 سے زائد پولیس افسران اور جوان اور 200 سیکورٹی ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دیے گئے۔ ڈی پی او آفس میں ایمرجنسی کنٹرول روم قائم کر دیے گئے۔ تمام گرجا گھروں سے مانیٹرنگ کے لیے سی سی ٹی وی کیمرے بھی نصب کیے گئے۔ مسیحی بھائیوں کی خوشیوں میں برابر کی شریک ہے۔ مسیحی برادری کے مذہبی تہوار کو پرامن بنانا ہماری اولین ترجیح ہے۔ چونیا میں ناجائز اسلحہ برآمد ہوا، 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ چونیا میں جدید ناجائز اسلحہ برآمد ہوا، 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ڈی پی او محمد عیسیٰ خان کی ہدایت پر تھانہ کنگنپور پولیس کی کارروائی۔ ایس ایچ او محمد اسلم بھٹی کا نفری کے ساتھ بدنام زمانہ علاقوں میں سرچ آپریشن کیا گیا۔ دریائے ستلج کے پار گاؤں شہباز کے 3 خطرناک ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ چونیا میں ملزمان کے قبضے سے بھاری مقدار میں جدید ناجائز اسلحہ، رائفل، پسٹل، پمپ ایکشن میگزین اور گولیاں بھی برآمد کر لی۔ خیبر پختونخوا میں نوجوانوں کی تربیت کا پروگرام مکمل کر لیا گیا۔ خیبر پختونخوا میں نوجوانوں کی کاروباری تربیت کا کامیاب پروگرام مکمل کر لیا۔ 4 بہترین آئیڈیاز کو سینٹ گرانٹ سے نوازا گیا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے بیسٹ پروگرام کی انویسٹر سمت میں نوجوانوں کی کاروباری تربیت کو سراہا گیا۔ 7 اضلاع کے نوجوانوں نے بزنس آئیڈیاز پیش کیے، جن میں سے سوات، ایبٹ آباد، پشاور اور مردان کے 4 بہترین آئیڈیاز کو سینڈ کیا، اور پروگرام سے 50% خواتین سمیت 350 نوجوان مستفید ہوئے۔ اس اقدامات کو صوبے کی ترقی کے لیے خوش آئند بھی قرار دے دیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔